अस्सलामुअलैकुम। आइए जात में सीधे लाते पाक पाक के जरिए आपसे जुड़ रहा हूँ। اللهم صل على سيدنا محمد ان شاء الله وقفے وقفے سے آپ کے درمیان میری حاضری ہوگی اور خاص طور سے جو کچھ مجھے سننا ہے میں پیش کروں گا۔ پہلے میں اپنی حاضری درج قرار ہوگا نعت پاک کا ذریعہ نعت پاک پیش کر رہا ہوں۔ سنات ہمت وہ ہے عظیم الشان وہ ہے عظیم الشان نعت پاک پیش کر رہا ہوں۔ نعت پاک کا ہر شعر ہر بند خوبصورت ہوا کرتا ہے۔ آپ سبحان اللہ ماشاء اللہ کے ذریعے اپنی بیداری کا بھی ثبوت دیں گے، مجھے بھی حوصلہ ملے گا، آپ کو بھی ذکر کا ثواب ملے گا۔ کہ وہ ہے عظیم الشان وہ ہے عظیم الشان کس کی بات کر رہا ہوں؟ دوسرے مصرے میں بات آ رہی ہے کہ وہ ہے عظیم الشان وہ ہے عظیم الشان چین سکون کی نیند کہاں سردار پیغمبر سوتے تھے، چین سکون کی نیند کہاں سردار پیغمبر سوتے تھے، اپنی گنہگار امت کی خاطر راتوں کو روتے تھے، اپنی گنہگار امت کی خاطر راتوں کو روتے تھے، چین سکون کی نیند کہاں سردار پیغمبر سوتے تھے، اپنی گنہگار امت کی خاطر راتوں کو روتے تھے۔ کون کسی پر کر سکتا، کون کسی پر کر سکتا ہے، کون کسی پر کر سکتا ہے اتنا بڑا احسان، وہ ہے عظیم الشان وہ ہے عظیم الشان۔ اور خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو اسلام کو قربان ہوگا، اسلام کی جو قربان ہوگا، خوش نصیب ہیں وہ تمام حضرات کو پوری جماعت کے بند پیش کرنا ہوں۔ سماعت فرمائیں کہ وہ ہے عظیم الشان وہ ہے عظیم الشان، ساری دنیا میں ہے ان کا نام اور ان کی ذات بلند، دنیا ہی کیا روز قیامت بھی ہوں گے درجات بلند، ساری دنیا میں ہے ان کا نام اور ان کی ذات بلند، دنیا ہی کیا روز قیامت بھی ہوں گے درجات بلند، ہنستے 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 دین نبی پر ہو گئے جو قربان،
आलिम शान। और तारीख की रोशनी में ये भी बंद मैं पेश कर रहा हूँ समाज पर मैं कि वो है अजीम शान के बीबी सुमैया की जुरियत और हिम्मत दो सौ बार सलाम। बीबी सुमैया की जुरियत और हिम्मत को सौ बार सलाम। जाम शहादत पीते हुए ये देती गई अनमोल प्याम। इस जो ही नहीं पहुंचा इसके लिए कितनी कुर्बानियां दी गई। ताइफ के मंजर को सामने रखे, अहले ताइफ के सलूक को सामने रखे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहादत दी को सामने रखे। आप ये बंद पेश करता हूं फरमान फरमाए कि वो है अजीम शान, वो है अजीम शान कि इस दर्जा को पार अदावत में पत्थर बरसा दे दे। आओ हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जूते डाले ने मुबारक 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 हल्का सा इको कम कर के इस दर्जा को पार अदावत में पत्थर बरसाते थे। आका के नालैन मुबारक खून से भर भर जाते थे। इस दर्जा को पार अदावत में पत्थर बरसाते थे। आका के नालैन मुबारक खून से भर भर जाते थे। के आका के नालैन मुबारक खून से भर भर जाते थे। ऐसे ही थोड़ी हम तक ऐसे ही थोड़ी हम तक पहुंचा है ये ईमान। ओ है और वक्त की शक्ल में आखिरी बंद आपकी समातों के वाले हवाले कि वो है अजीम शान, वो है अजीम शान कि फजल खुदा से ठंडी हो गई बुग़्ज़ो अदावत की आतिशे। करके नजारा फातह मक्का की फैयाजी का ताबिशे। फजल खुदा से ठंडी हो गई बुग़्ज़ो अदावत की आतिशे। करके नजारा फातह मक्का की फैयाजी का ताबिशे। कि कल मैं हक पढ़ने पे हुए हाँ, कि कल मैं हक पढ़ने पे हुए हाँ, कल मैं हक पढ़ने पे हुए मजबूर अबू सुफियान। माशाल्लाह तुम ओ है अजीम शान, ओ है अजीम शान